बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू लिव लाइक शमा अगेन। जैसा कि आपको पता है कि आजकल हमारे जो सोशल मीडिया पे जो ज़्यादा चीज़ जो इन हुई है और वायरल हो रही है वो आई थिंक दो ही मेन टॉपिक्स हैं। दो के अलावा भी काफ़ी सारे होंगे, लेकिन जो मेन ट्रेंडिंग पे जारी होती है चीज़ वो यही है कि एक तो शुएब मलिक और सानिया मिर्ज़ा की शादी टूटने की खबरें, और उसके साथ सना जावेद के साथ उनकी शादी और उसके बाद उनकी डिवोर्स और ये सब कुछ। और दूसरी जानिब जो है वो जनाब इकरार हसन ने जो एक नया मुद्दा उठा लिया है और एक नई जंग छेड़ने के चक्कर में हैं आई थिंक पीर हक खतीब के ख़िलाफ़। तो वो भी एक प्रोपेगेंडा बहुत काफ़ी बड़ा हो रहा है, और आहिस्ता आहिस्ता आई डोंट नो इसके क्या नताइज होंगे, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स होंगे इस बात के भी, क्योंकि उनके भी पीर हक खतीब के भी फॉलोअर्स काफ़ी सारे हैं, बहुत ज़्यादा तादाद में हैं। लेकिन बिलीवर्स किसी के होना ना होना ये अलग बात है। किसी को बिलीव होता है किसी चीज़ पे, किसी को नहीं होता यार। किसी को अपना राइट होता है अपनी राय देने का या अपनी बात करने का। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे शुएब और सानिया की जो डिवोर्स हुई है उसके बारे में। शुएब ने शादी की, जैसे कि आप सब जानते हैं कि शुएब ने शादी की सना जावेद के साथ। वो भी हिडन शादी साबित हुई, क्योंकि दोनों जो हैं वो बिल्कुल सोशल मीडिया पे उन्होंने, चाहे उनका 2 से 3 साल का उनका जो था वो एक ये रिलेशन जो चल रहा था, लेकिन वो सबसे चोरी छुपे चलता रहा और उन्होंने किसी को ये ज़ाहिर नहीं होने दिया अपने इस रिलेशन के बारे में। और एकदम से जो है वो अभी एक जो खबर आती है सामने कि शुएब मलिक ने शादी कर ली सना जावेद के साथ। तो यहाँ देखा जाए तो तकरीबन 1 साल पहले भी इनकी शुएब की और सानिया की डिवोर्स की खबरें शुरू हुई थी, लेकिन उस टाइम इन्होंने, सानिया ने भी और कुछ शुएब ने भी इसी तरह इस चीज़ पे पर्दा डालने के लिए, तो इन्होंने ख़ुद से इस चीज़ को डिनाई किया और दोनों ने यही बोला कि जी हमारे दरमियान ऐसा कुछ नहीं हुआ, कोई डिवोर्स नहीं हुई हमारी, और ये सिर्फ़ एक नया शो आ रहा है द मिर्ज़ा मलिक शो, जो कि सानिया और शुएब इसको होस्ट करने वाले थे। तो उस सिलसिले में ये लोगों के साथ एक मज़ाक किया गया और एक प्रैंक किया गया लोगों के साथ कि ऐसी अफ़वाहें फैलाई गई हैं, जिसकी वजह से इन्होंने ख़ुद से इस चीज़ से इनकार किया। लेकिन लोगों का भी ये कहना है, और उस टाइम भी लोग कहते थे कि इनकी डिवोर्स उस टाइम ही हो चुकी थी। डिवोर्स थी या खुला थी या जो भी था, ये उस टाइम हो चुका था। लेकिन मेन पर्पस ये था इस चीज़ को छुपाने का, क्योंकि ये एडवांस पेमेंट्स ले चुके थे उस शो के हवाले से, जो कि लाखों में थी शायद। तो इस वजह से ये उस पेमेंट को, जो अपनी एडवांस पेमेंट ले चुके थे, अब वो उसको कहाँ से पूरी करते या वापस करते। वापस करने के बजाय इन्होंने इस चीज़ को डिनाई किया कि जी ऐसी कोई बात नहीं। और दोनों उस टाइम से साथ में इन्होंने शो भी की, और शो के दौरान भी अक्सर चीज़ें ऐसी हो जाती थी इनसे, जिससे पता चलता था कि इन दोनों के दरमियान में तल्लुकात इतने बहुत अच्छे नहीं हैं। उससे दूसरी तरफ देखा जाए तो जैसे शुएब ने और सना ने शादी की, तो सना ने जो ड्रेस पहना था उस ड्रेस के हवाले से भी काफ़ी सारी कंट्रोवर्सीज सामने आई ड्रेस के हवाले से, और काफ़ी सारा ट्रोल का सामना करना पड़ा सना जावेद को भी, क्योंकि सना ने अपनी पोस्ट में लिखा कि ये मैंने सानिया का ड्रेस पहना है। तो इस सानिया के ड्रेस से जब उन्होंने लोगों ने सुना, तो लोग तो वैसे ही तपे हुए थे इस चीज़ को सुन के कि इन्होंने किसी दूसरे का हक मार के उसका घर बर्बाद करके अपना घर बसाने की कोशिश की है। तो लोग तो पहले ही उनको एक उस नोक पे रखा हुआ था, छुरी की नोक पे। तो जब उन्होंने ये सुना कि उसके सना जावेद के मुंह से खुद निकला कि ये उसने सानिया का ड्रेस पहना है, तो लोगों ने कहा हाँ तुम किसी की उतरन ही पहन सकती हो, तो तुम्हारी यही औकात है। और बहुत सारा लोगों ने गालियाँ तक दी सना को, लेकिन फिर सना ने अपनी उस पोस्ट को एडिट करके दोबारा से लिखा कि उसने उन्हें सानिया हसन का जो है वो ड्रेस पहना है, जो कि डिज़ाइनर है सानिया हसन। तो इस वजह से, लेकिन उसके अलावा एक निजी टीवी के जो एंकर पर्सन्स हैं वो भी मुख्तलिफ़ जगहों पे जा के इंटरव्यूज़ ले रहे हैं, लोगों की राय ले रहे हैं। ना सिर्फ आम लोगों की राय ले रहे हैं बल्कि सेलिब्रिटीज़ की भी राय ले रहे हैं, जिसमें लाहौर की एक प्राइवेट चैनल है, वो उनकी एंकर ने जब पूछा लाहौर के आर्टिस्टों से कि आप क्या कहते हैं, तो उन्होंने सब ने ही बहुत बुरा भला कहा सना जावेद को, और ये किसी का घर बर्बाद करके अपना घर बसाने की कोशिश करी है, तो इसके साथ खुद भी अच्छा नहीं होगा। इसने अपना घर ही पहले बर्बाद रखा, अपने हस्बैंड के साथ शादी में रहते हुए ये दूसरे के साथ चक्कर चलाई रखे, इसने चीट किया हस्बैंड को भी। तो इस तरह की बहुत सी चीज़ों का सामना करना पड़ रहा है सना जावेद को भी।
جبکہ اس کے دوسری طرف اگر یہ جیسے سنا تھا کہ یہ ہنی مون کے لیے بھی دبئی گئے ہیں، ان کو اتنی شرم نہیں آئی کہ یہ ثانیہ مرزا جو کہ اپنے بیٹے کے ساتھ وہاں پہ رہ رہی ہیں، تو شعیب ملک نے یہ تک نہیں سوچا کہ دبئی میں بھی وہ اب وہاں پہ ہے ہنی مون منانے نہ جائیں، تو اس لیے ان کو اپنا ہنی مون بھی ادھورا چھوڑ کے وہاں سے بھاگنا پڑا، کیونکہ لوگوں نے وہاں بھی ان کو نہیں چھوڑا، شعیب ملک اور ثنا جاوید کو۔ تو اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں جی، یہ چیزیں، یہ اتنا بڑا سٹیپ تھا، یہ چیزیں تو سامنے آنی تھی اور یہ ریاکشنز تو آنے تھے، کیونکہ اگر تو آپ آپ کو کوئی مسئلہ مسائل ہے، ویسے تو بے شک لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی 4 شادیوں کا حق رکھتا ہے مرد، لیکن مرد حق ضرور رکھتا ہے، لیکن اس حق کو اپنا ناجائز استعمال بھی تو نہیں کر سکتا، یہ بھی تو اسلام اجازت نہیں دیتا کہ اگر آپ کے پاس ایک خوبصورت بیوی ہے، ایک پڑھی لکھی بیوی ہے، آپ کا گھر سنبھال کے رکھتی ہے، آپ کے بچے کی ماں ہے، اگر آپ کو اس لحاظ سے آپ کی خوشحال زندگی گزری ہے، تو دوسری طرف اسی طرح اگر کوئی اور کسی کی بیوی ہے تو آپ اس کے ساتھ چکر چلا کے آپ اس سے وہاں سے طلاق دلوا کے خود اپنی شادی کر لیں، صرف اپنے چسکا پورے کرنے کے لیے کہ آپ کو لڑکیوں کا چسکا ہے، تو یہ چیز بھی اچھی نہیں سمجھی جاتی اسلام میں۔ تو اس لیے کیونکہ شادیاں جو ہیں یہ کوئی مذاق نہیں ہوتی ہیں، یہ کوئی عام بات نہیں ہوتی ہے، کسی کے ساتھ رشتہ جڑنا جو ہے، کسی کو ایک دم سے چھوڑ دینا یا طلاق دے دینا، یہ کوئی عام بات نہیں ہوتی ہے، تو اس چیز کو بہت سوچ سمجھ کے سٹیپ لینا چاہیے۔ جیسے کہ شاہد افریدی جو کہ شعیب ملک کے ساتھی کہہ سکتے ہیں، ان کرکٹرز میں سے ہیں، تو ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ شعیب ملک کی شادی کو لے کے کیا کہتے ہیں، تو شاہد افریدی نے، جن کو لالا بھی کہا جاتا ہے، انہوں نے بہت ہی معصوم لہجے میں اور بہت ہی معصومیت سے کہا کہ امید کرتا ہوں کہ شعیب ملک جو ہیں وہ اس دفعہ اس شادی کو نبھا سکیں اینڈ تک۔ تو اس سے بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنے دل پھینک قسم کے انسان ہیں شعیب ملک، اور اس طرح کی حرکتیں کرتے رہتے ہیں جس طرح کے ان کے کرکٹرز کو بھی ان کے بارے میں پتہ ہے۔ یہ تو ہوگی جی ثانیہ اور شعیب کی باتیں، اور ثانیہ، شعیب اور ثنا کی بات، اور جیسا کہ عمیر جسوال بھی اسی طرح بہت چیزوں کا سامنا کر رہے ہیں، اور انہوں نے بہت سی انکشافات کیے ہیں ثنا کے بارے میں بھی کہ یہ فہد مصطفیٰ کے شو میں یہ ساری کھچڑی پکتی رہی ہے، لیکن ثنا مجھے چیٹ کرتی رہی ہے، یہ اس چیز کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے، یہ ان دنوں میں یہ ساری کھچڑی تیار ہو گئی تھی، جیسا کہ سوشل میڈیا پہ بھی شعیب اور ثنا جاوید کی آپ تصویریں دیکھ سکتے ہیں کہ وہ جب بھی اس شو میں جاتے تھے تو ایک جیسا ڈریسنگ کر کے جاتے تھے، یا پھر ان کے ڈریس میں ایک جیسے کلر ضرور ہوتے تھے جس سے پتہ چلتا تھا کہ کوئی کپل آ رہا ہے۔ تو بس اس طرح کی جو تھی چیزیں سامنے آئی ہیں، تو آئی ہوپ یہ چیزیں کسی طریقے سارٹ آؤٹ ہو جائیں، اور آئی ہوپ کہ یہ اچھائی کی طرف جائے، نہ کہ برائی کی طرف یہ چیز جائے۔ سیکنڈ جو آج بات میں کر رہی ہوں وہ ہے پیر اقرار الحسن، سید اقرار الحسن اور سید پیر حق خطیب صاحب کے بارے میں بات کرنے جا رہی ہوں کہ انہوں نے، جیسے اقرار الحسن نے ان کو چیلنج کیا اور ان کا ایک ڈیمو بھی پیش کیا، لوگوں کے سامنے ڈیمو لے کے آئے کہ جی یہاں سے ایسے زنجیریں نکل رہی ہیں، ایسے کیلیں نکل رہی ہیں، اسی طرح اب وہ آنکھ سے زنجیر نکالنے کی بھی ویڈیو سامنے لا رہے ہیں اپنی، یا لا چکے ہیں، لیکن بات تو جب کہ پھر پیر خطیب تک جب یہ بات پہنچی تو انہوں نے اپنے جواب میں بھی ایک دو باتیں ریکارڈ کروائیں، اس کے علاوہ اب انہوں نے فائنلی ڈیٹ دے دی ہے سید اقرار الحسن کو کہ وہ آئیں، ان کے پاس آئیں، اور بے شک جو کچھ وہ آمنا سامنا کرنا چاہتے ہیں، جو کھلم کھلا آپ کوئی چیلنج کرنا چاہتے ہیں تو وہ کریں، ان کے استانہ پہ آپ آئیں، ان کو کھلے عام اجازت دے دی گئی ہے، اور 14 فروری کی جو ہے وہ ڈیٹ فکس کی گئی ہے اس کام کے لیے۔ اب دیکھیں کہ اب کیا ہوتا ہے۔ بے شک اقرار الحسن کی 10 باتیں ٹھیک ہوں گی، لیکن جو اپنی کچھ ویڈیوز میں نے یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ جی فلاں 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 مریض کیوں نہیں ٹھیک ہوا ان سے، کیوں ایسے نہیں ہوا، تو یہ چیزیں نعوذ باللہ شرک کے معاملے تک چلی جاتی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے شفا دیں، اللہ تعالیٰ جس کو نہ چاہیں شفا نہیں دے سکتے، کسی بھی انسان جو ہے وہ وسیلہ بن جاتا ہے، یہ چیز سوچنی چاہیے۔ پیر حق خطیب اگر تو لوگوں سے یا تو پیسہ لیتے ہوں، یا پھر یہ ہو کہ وہ اپنے کوئی بڑے کوئی نعوذ باللہ عبادت کرواتے ہوں لوگوں سے، یا ان سے اپنے جیسے پیروں کو ہاتھ لگاتے ہیں اور ان کو بڑا وہ اس طرح پروٹوکول بالکل وہ نہیں دلواتے، نہ میں نے کسی ان کی ویڈیو میں ایسا دیکھا ہے کہ وہ کوئی سجدے کروا رہے ہیں اپنے آپ کو، نعوذ باللہ۔ تو اس طرح کی چیزیں جب نہ ہوں، تو ایک پیر ہے، ایک فقیر ہے، ایک خدا کا اگر کوئی نیک بندہ ہے، تو وہ اگر کسی کو شف کر کے اگر ٹھیک کرنے کی ایک کیا کہہ سکتے ہیں کہ
कोशिश कर सकते हैं, तो उनमें ये नहीं कहना चाहिए कि सब मरीज़ क्यों नहीं ठीक हुए। तो बिल्कुल सब मरीज़ वो नहीं ठीक कर सकते, क्योंकि जब तक अल्लाह ताला का हुक्म नहीं होगा कोई भी ऐसा नहीं होता। और वैसे भी अल्लाह ताला भी अगर किसी इंसान कितनी दुआ करते हैं, कोई भी लोग कोई बिस्तरे मौत पे पड़ा होता है तो लोग दुआ करते हैं उसके लिए, लेकिन अगर अल्लाह का हुक्म होता है तो वो बंदा ठीक होता है। लेकिन अगर अल्लाह ना चाहे तो कभी भी वो शिफा याब नहीं हो सकता बिल्कुल भी। तो इस चीज़ पे अकीदा रखना चाहिए कि वो भी एक आम इंसान है। पीर हक खतीब जो है वो सिर्फ शुफ अगर करते हैं या दम करते हैं, जो भी करते हैं, तो वो अगर कुछ लोग मरीज़ ठीक हो जाते हैं तो यूँ समझे कि उसमें अल्लाह ताला की मर्ज़ी होती है, तो वो ठीक होते हैं, ना कि इसमें कोई पीर हक खतीब की कोई करामात होती है कि जिससे वो ठीक होते हैं। बहरहाल ये आमना सामना तो होना है जनाब 14 फरवरी को, तो हमें भी इस चीज़ का बहुत इंतज़ार है कि 14 फरवरी को क्या होने जा रहा है, जब आस्ताने पे सैयद इकरारुल हसन भी होंगे और पीर हक खतीब भी होंगे, आमने सामने होंगे। तो आई होप ये कोई दंगल फसाद होने की बजाय बहुत ही पुरअमन तरीके से ये चीज़ या ये मसला हल हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि पाकिस्तान में वैसे ही बहुत मसले मसाइल हैं, तो एक नया मसला जो है उसको नहीं ही निकलना चाहिए। तो आई होप ये सब अच्छा हो जाए। तो बस ये थी जी आज की वीडियो, छोटा सी और व्लॉग था और छोटा सा, और आप आई होप इस चीज़ के बारे में आप भी एग्री करेंगे, जो चीज़ें मैंने बातें की हैं आप भी इस बारे में जानते होंगे ज़रूर। और आई होप आप भी दुआ करेंगे कि जो भी इसके हक़ में अच्छा है वो अच्छा हो जाए, बेहतर हो। तो फिर किसी और वीडियो के साथ फिर से हाज़िर होंगी, तब तक के लिए इजाज़त दें। लिव लाइक शमा को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, गुड बाय।